सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दी की बड़ी कार्रवाई नाकाम बना दी। खैबर के तहसील कंपाउंड में धमाका, 4 पुलिस एहलकार शहीद, 2 खुदकुश हमलावर गिरफ्तार। जबकि धमाका बाड़ा बाजार में थाने के मरकजी गेट के करीब हुआ, जिसके बाद इलाके में शदीद फायरिंग भी की गई। दहशतगर्दों ने बाड़ा थाने, CTD सेल और सरकारी दफातर पर मुश्तमिल तहसील कंपाउंड में घुसने की कोशिश की, मगर नाकाम रहे। धमाके के नतीजे में 8 अफराद जख्मी हुए। खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा का यौम शहादत आज अक़ीदत एहतराम से मनाया जा रहा है। हज़रत उमर के यौम शहादत के मौका पर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मजहबी तंजीमों की जानिब से प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। खपरों में सुन्नी राबता काउंसिल की जानिब से जामे मस्जिद से शहीद चौक तक पुरअमन रैली निकाली गई। पंजाब फूड अथॉरिटी ने मिलावट माफिया के खिलाफ घेरा तंग कर दिया। पतोकी में फूड सेफ्टी टीम की कार्रवाई, 2500 लीटर गैर मयारी दूध बरामद करके एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। फूड सेफ्टी टीम ने थाना चक नंबर 12 में आजम भट्टी की हवेली पर छापा मारा। मुलजिम आसिफ अली को मौका पर ही गिरफ्तार कर लिया, जबकि 2 मुलजमान मौका से फरार होने में कामयाब। दूध वाला टैंकर और लोडर रिक्शा पुलिस के हवाले कर दिया। अबाड़ू के कच्चे के इलाके में मगवियों की बाजियाबी के लिए पुलिस का सर्च ऑपरेशन। मुबैना मुकाबले में एक डाकू मारा गया, मुतातिद के शदीद जख्मी होने के इत्तलात। हलाक डाकू की शनाख्त रशीद शर के नाम से हुई है। डाकू शेरू शर को भी पुलिस ने जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस हुकाम ने कहा कि मगवियों की बाजियाबी तक कच्चे में टारगेटेड ऑपरेशन जारी रहेगा। साहिवाल में अलमनाक हादसा, जहरीला मिल्क शेक पीने से 2 बच्चे जान बहक, जबकि 3 बच्चों को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। डिस्पेंसरी रोड के रिहायशी मलिक आसिफ ने घर पर मिल्क शेक बनाया। मिल्क शेक पीते ही बच्चों की हालत बिगड़ गई। 7 माह का अंश, 3 साल की हरम जान बहक हो गए, जबकि 13 साल अबीहा, 11 साल फाइका और 6 साल ईमान की हालत तशवीशनाक है। अड्डा जखीरा में राजी तनाजे पर फायरिंग, एहसास अदारे का मुलजिम जहाँ बहक हो गया। वाकया छता पहोड़ में पेश आया। लड़ाई डोगर बरादरी के सज्जाद रफी और रफी के दरमियान हुई। गोलियां लगने से सफिर मौका पर दम तोड़ गया। 2 अफराद को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बहावलपुर में मॉडल टाउन 1 के सैफुर रहमान एडवोकेट को नामालूम अफराद घर से उठाकर नामालूम मकाम पर ले गए और तशद्दुद का निशाना बनाया। गोली मारकर रास्ते में फेंक कर फरार हो गए। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। जैकबाबाद के नवाही इलाके पन्हू भट्टी थाना की हदूद में 2 ग्रुपों में तसादुम, फायरिंग से एक शख्स जान बहक हो गया। मरने वाले शख्स की शनाख्त सफरुल्लाह दहानी के नाम से हुई है।
واقعہ درینہ دشمنی کے باعث پیش آیا۔ پولیس نے لاش کو اپنی تحویل میں لے کر ضروری کارروائی کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ اور پنجاب کے دوسرے شہروں کی طرح لاہور میں بھی مونسون بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں اب تک زیادہ سے زیادہ 90 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے ضلع راوی اور چناب میں طغیانی کے پیش نظر ہائی الرٹ جاری کر دیا۔ محکمہ موسمیات نے کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں مونسون بارشوں کی نئی پیش گوئی کر دی۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور نیوز اور میں ہوں حسین حیدر۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا یوم شہادت آج عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ حضرت عمر کے یوم شہادت کے موقع پر ملک کے مختلف حصوں میں مذہبی تنظیموں کی جانب سے پروگرامات کا انعقاد کیا گیا۔ کھپروں میں سنتی رابطہ کونسل کی جانب سے جامع مسجد سے شہید چوک تک پرامن ریلی نکالی گئی۔ مزید جانتے ہیں عبدالرزاق راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ کھپروں میں بھی یکم محرم الحرام حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفات کے موقع پر سنی رابطہ کونسل کی جانب سے جامع مسجد سے شہید چوک تک ایک پرامن ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت سنی رابطہ کونسل تالگہ کھپروں کے صدر مولانا محمد الیاس سمی، سرپرست اعلیٰ محمد یوسف سمو سمیت دیگر علماء اکرام کر رہے تھے۔ اس موقع پر ریلی کے سرکار نے ہاتھوں میں بینر، جھنڈے اور پینا فلیکس اٹھائے ہوئے تھے اور حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفات کے موقع پر حکومت سے عام تعطیل اور سرکاری سطح پر دن کو منانے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ اس موقع پر علماء اکرام نے بات کرتے ہوئے کہا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے 10 سالہ دور خلافت کے اندر فتح کی۔ وہ جب جا رہے ہیں بیت المقدس کی طرف، کس حالت میں جا رہے ہیں؟ جسم کے اوپر، کپڑوں کے اوپر 70 پیون یعنی 70 ٹانگے لگے ہوئے ہیں، 17 جگہوں سے سلا ہوا ہے وہ کپڑا۔ صحابہ آ رہے ہیں، بڑے بڑے رئیس ہیں، اس طریقے سے کیا حالت بنا نہیں۔ اسلام عیش و عشرت کا نام نہیں ہے۔ اسلام کے اندر جب ہم داخل ہوئے تھے ہم تو ذلیل تھے، اسلام کی وجہ سے ہمیں عزت ملی ہے۔ آج کپڑوں کے اندر عزت نہیں ہے۔ یہ حکمرانوں کے لیے بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات دے دی، اگر عزت ہے تو کپڑوں کے اندر نہیں، پروٹوکول کے اندر نہیں، ان گاڑیوں کے اندر نہیں، بلکہ اسلام کی پیروی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور رب کائنات کے حکم کے اندر۔ ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرنے کے لیے نکلے ہیں اس شخصیت کے لیے کہ جو اسلام کی حقانیت کی دلیل ہے، کہ جنہوں نے اسلام قبول کیا، اسلام قبول کرنے کے بعد اب اسلام صرف بند کمروں میں نہیں رہا، بند کمروں سے نکل کر میدانوں میں آیا، اسلام خلوت سے نکل کر جلوت میں آیا، اسلام دار ارقم سے نکل کر مکہ میں آیا۔ محرم الحرام سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفات کے دن کو دیگر دنوں کی طرح سرکاری سطح پر منایا جائے اور اس دن پر ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان کیا جائے۔ کیمرہ مین فضل عمرانی کے ساتھ عبدالرزاق راج۔ اوکاڑا میں تھانہ بصیر پور پولیس کی بڑی کارروائی، 5 منشیات فروش گرفتار کر لیے، قبضے سے 5 کلو سے زائد چرس برآمد کر لی۔ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن بلا تفریق جاری رہے گا۔ پولیس حکام نے کہا کہ معاشرے سے منشیات جیسی لعنت کو ختم کرنا پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ نارنگ منڈی میں جماعت اسلامی نے گھر گھر دستک مہم کا آغاز کر دیا۔ مہم کا مقصد
عوام کو جماعت اسلامی کی طرف راغب کرنا ہے۔ مزید جانتے ہیں قمر گلاٹی کی اس رپورٹ میں۔ نارا منڈی میں جماعت اسلامی کے صوبائی رہنما اور امیدوار ایم پی حلقہ پیپلز کمیٹی چودھری زاہد عمران کوٹانا نے کہا ہے کہ جماعت اسلامی نے ملک بھر میں دستک مہم کا آغاز کر دیا ہے، جس کا مقصد عوام کو جماعت اسلامی کی طرف راغب کرنا ہے۔ مزید جانتے ہیں چودھری زاہد عمران۔ اسلامی پاکستان نے الیکشن کے تناظر کے اندر گھر گھر دستخط مہم کا آغاز کیا ہے کہ ہم ہر گھر کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے، اور یہ جو پچھلے 75-76 سال سے جو ہمارے اوپر ایک غاصب ٹولہ جو ہے وہ مختلف روپ دار کے ملک کو لوٹ رہا ہے، اور مظلوموں کو اور غریبوں کو اور بے کسوں کو ان کو ظلمت کی چکی کے اندر، مہنگائی کی چکی کے اندر پیس رہا ہے، اور اپنی عیاشیاں اور اپنے جو ٹی اے ڈی ہے وہ کسی بھی صورت کم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو ہم انشاءاللہ عوام کے اندر یہ اویئرنیس دیں گے کہ لوگ جماعت اسلامی کا ساتھ دیں۔ انشاءاللہ جماعت اسلامی اس ملک کے اندر اگر اس کی حکومت آ گئی تو انشاءاللہ جتنے بھی یہ جو فری بجلی استعمال کرنے والے افسران ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں، جو ٹی اے ڈی اے مفت پٹرول جلاتے ہیں، یہ سب بند کر دیے جائیں گے، اور حکمران جو ہے وہ صرف اپنی اس تنخواہ پر گزارا کریں گے جتنی تنخواہ کے اوپر ایک سرکاری ٹیچر گزارا کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم یہ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ حقیقت کے اندر ملک کے اندر تبدیلی آئے اور جس کا فائدہ ہے غریب عوام کو ہو، اس کا صرف ایک ہی حل ہے، وہ حل ہے جماعت اسلامی۔ کہ سراج الحق جیسی قیادت کے اندر ہم نکلے ہیں، جو خود بھی سادہ انسان ہے، ایک متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، اور جماعت اسلامی پاکستان کے امیر بھی ہیں، سینیٹر رہ چکے ہیں، وزیر خزانہ رہ چکے ہیں، لیکن ان کی زندگی کے اندر کوئی پرتعیش، کوئی عزائش کے اندر اضافہ نہیں ہوا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ عوام آپ اپنے ہی لوگوں کو اندر ان لوگوں کو منتخب کرے کہ جو حقیقت میں غریب عوام کی ترجمانی کر سکتے ہیں، جن کو پتہ ہو کہ گھر کے چولہے کیسے جلتے ہیں۔ اور گورنمنٹ میں نے حالیہ جو پیٹرول کی تھوڑی سی قیمت کم کر کے دوسری طرف بجلی کا ایک بہت بڑا بم کرا دیا ہے کہ جو بجلی کا ایک یونٹ ہے وہ 50 روپے کے قریب پر یونٹ پڑ رہا ہے، جو سراسر ظلم ہے، ناانصافی ہے، اور یہ غصب ہے، جو بہت بڑا ڈاکہ جو ہے وہ غریبوں کے اوپر ڈال دیا گیا ہے۔ میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ فوری طور پہ بجلی کے نرخوں کو واپس لے اور اس کو عام غریب آدمی کی پہنچ کے مطابق کرے، تاکہ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ملاوٹ مافیا کے خلاف گھیرا مزید تنگ کر دیا۔ پتوکی میں ٹیموں نے کارروائی کرتے ہوئے 2500 لیٹر غیر معیاری دودھ برآمد کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے رات کے ڈھانا چک نمبر 12 میں اعظم بھٹی کی حویلی پر چھاپہ مارا۔ ٹیم نے نمونے حاصل کر کے 2500 لیٹر دودھ کو موقع پر تلف کر دیا۔ ملزم آصف علی کو موقع پر گرفتار کر لیا گیا، جبکہ 2 ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب۔ پنجاب فوڈ ٹیم نے دودھ والا ٹینکر اور لوڈر رکشہ پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے فوڈ سیفٹی اتھارٹی آفیسر قصور کی مدیریت میں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ملاوٹ مافیا کے خلاف گھیرا مزید تنگ کر دیا۔ پتوکی میں ٹیموں کی کارروائی کرتے ہوئے 2500 لیٹر غیر معیاری دودھ برآمد کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے رات کے ڈھانا چک نمبر 12 میں اعظم بھٹی کی حویلی پر چھاپہ مارا۔ ٹیم نے نمونے حاصل کر کے 2500 لیٹر دودھ موقع پر ہی تلف کر دیا۔ دوسری جانب کوٹری میں پینے کے صاف پانی کی ٹینک میں گندا پانی چھوڑ دیا گیا۔ علاقہ مکینوں کا گندے پانی میں کھڑے ہو کر انتظامیہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، نعرے بازی بھی کی گئی۔ عبدالستار لہرا اسد خان نے کہا کہ ایم ایس بلہاڑی کے کافی علاقوں میں واٹر سپلائی لائنیں بند کر کے عوام کو ٹینکر مافیا کے خلاف کر دیا گیا ہے۔ خدا کی بستی، بیڑا سٹاپ، ابڑا چوک سمیت دیگر علاقوں کے مکینوں کو ٹینکر مافیا سے نجات دلائی جائے۔ متاثرین نے ڈی سی جام شورو سے مطالبہ کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ کوٹری میں پینے کے صاف پانی کے ٹینک میں گندا پانی چھوڑ دیا گیا۔ علاقہ مکینوں کا گندے پانی میں کھڑے ہو کر انتظامیہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، نعرے بازی بھی کی گئی۔ عبدالستار لہرا اسد خان نے کہا کہ ایم سی بلہاڑی کے کافی علاقوں میں واٹر سپلائی لائنیں بند کر کے عوام کو ٹینکر مافیا کے حوالے کر دیا گیا۔ خدا کی بستی، ببرا سٹاپ، ابڑا چونک سمیت دیگر علاقوں کے مکینوں کو ٹینکر مافیا سے نجات دلائی جائے۔
अबाड़ू के कच्चे के इलाके में मगवियों की बाजियाबी के लिए पुलिस का सर्च ऑपरेशन जारी। मुबैना मुकाबले में एक डाकू मारा गया। मुतातिद के शदीद जख्मी होने की भी इतलात। हलाक डाकू की शिनाख्त रशीद शर के नाम से हुई है। डाकू शेरू शर को भी पुलिस ने जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस हुकाम ने कहा है कि मगवियों की बाजियाबी तक कच्चे में टारगेटेड ऑपरेशन जारी रखा जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि अबाड़ू के कच्चे के इलाके में मगवियों की बाजियाबी के लिए पुलिस का सर्च ऑपरेशन। मुबैना मुकाबले में एक डाकू मारा गया। मुतातिद के शदीद जख्मी होने की भी इतलात मौसूल हुई हैं। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सईद हसनैन हैदर का डिप्टी कमिश्नर सलमान खान लोधी के हमरा जतोई का दौरा मरकजी जुलूस के रूट्स और सिक्योरिटी इंतजाम का तफसीली जायजा लेकर हिदायत दे दी। SHO अदनान कुरैशी को सिक्योरिटी का सख्त इंतजाम करने का हुक्म, जुलूसों के गुजरगाहों में से CCTV कैमरे लगाने की भी हिदायत कर दी। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सईद हसनैन हैदर ने मुंतजमीन, मेंबरान अमन कमेटी, ताजरान से मुलाकात की और कहा कि मुहर्रम उल हराम पर जिला भर में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। बानू में इक़वामी महमूद खैल और वजीर दाऊद शाह ने करम गाड़ी बिजली घर में ब्रेकर की तनसीब के खिलाफ मुश्तरका एहतजाजी तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया। ब्रेकर लगाने की कोशिश की गई तो पावर हाउस के लिए हमारी जमीनों पर लगाई गई हिफाजती दीवारें गिरा कर नहरों को बंद कर दिया जाएगा। ग्रैंड एहतजाजी जरगा चीफ ऑफ महमूद खैल, वजीर मलिक मीर शमत खान की सरबराही में गड़ी बाजार में मुनाकिद हुआ। मलक मीर शमत खान, मलक अनवर खान, मलिक हारून खान, मलक सादुल्ला और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि हमारे हजारों के नाराजी पर करम गड़ी बिजली घर और नहरें बनाई गई हैं, जिसका मकसद हमारे इलाकों को बिजली बिला तातुल फराहम करना था। अब इस सहूलियात से महरूम करने के लिए एक बार फिर साजिशें हो रही हैं जो हम किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। लकी मरवत से खबर शामिल करें, जहां वापता एहलकारों का बिजली खोरों के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन, दर्जनों गैर कानूनी कनेक्शन काट दिए गए। बिजली चोरी करने पर 3 अफराद के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करने का फैसला। SDO अब्दुल समद खान की निगरानी में वापता एहलकारों ने बाजार जरगरान में कार्रवाई करते हुए दर्जनों गैर कानूनी कनेक्शन हटा दिए। 2 फीडरों से लगे डबल लाइनों और कमर्शियल जनरेटरों की तारों को भी उतार दिया गया। SDO ने कहा कि बिजली चोरों की वजह से आवाम लोड शेडिंग का शिकार है। आवाम बिजली चोरों की निशानदही में हमारा साथ दे, ऑपरेशन बिला तफरीक जारी रहेगा। आपके हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि लकी मरवत में वाक़या एहलकारों की बिजली खोरों के खिलाफ बड़ी ऑपरेशन की कार्रवाई जारी है। दर्जनों गैर कानूनी कनेक्शन काट दिए गए। बिजली चोरी करने पर 3 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज करने का भी फैसला। SDO अब्दुल समद खान की निगरानी में वाक़या एहलकारों ने बाजार जरगरान में कार्रवाई करते हुए दर्जनों गैर कानूनी कनेक्शन हटा दिए। अफसोसनाक खबर शामिल करें और आपको बताएं कि तरंडा मोहम्मद पनाह में सांगला मोरी के करीब तेज रफ्तार डाले और ट्रेलर में खौफनाक तसादुम, ड्राइवर शदीद जख्मी हो गया। खौफनाक हादसे में डाला मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। रेस्क्यू 1122 ने ड्राइवर को तिब्बी इमदाद के लिए फौरन अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं अफसोसनाक खबर के हवाले से कि तरंडा मोहम्मद पनाह में सांगला मोरी के करीब तेज रफ्तार डालर और ट्रेलर के दरमियान खौफनाक तसादुम हुआ है। ड्राइवर शदीद जख्मी हो गया, जबकि खौफनाक हादसे में डाला मुकम्मल तबाह। रेस्क्यू 1122 ने ड्राइवर को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि SSP चंडवाला यार सैयद सलीम शाह का मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में मरकजी इमाम बारगाहों, मातमी जुलूसों के रूट्स का दौरा, मुंतजमीन से मुलाकातें की, सिक्योरिटी समेत दीगर पेश आने वाले मसाइल पर तबादला ख्याल भी किया गया। हुकूमत और ज़िला इंतजामिया की तरफ से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया जाएगा। हुक्म दिया कि सिटी चंडवाला यार के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों पर सख्त चेकिंग की जाएगी। सिटी में आने वाले तमाम छोटी बड़ी गाड़ियों को भी सख्ती से चेक किया जाए। मशकूक अफराद पर कड़ी नजर रखी जाए। हर गली में पुलिस के जवानों को तैनात किया जाएगा। गुजरा शाह मकीम और गिरता नवाब में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग शिद्दत अख्तियार कर गई। घरों में सुई गैस न आने की वजह से
عوام مہنگے داموں LPG سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ سے 27 شہری پھٹ پڑے۔ مزید جانتے ہیں ملک سرفراز احمد کی رپورٹ میں۔ شاہ مقیم اور گرد و نواح میں گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ شدت اختیار کر گئی۔ گھروں میں سوئی گیس نہ آنے کی وجہ سے عوام مہنگے داموں LPG سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور ہیں۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ سے 27 شہری پھٹ پڑے۔ جب بھی ہمارا کھانا پکانے کا وقت ہوتا ہے دن کے تینوں اوقات، تو گیس بالکل بھی جو ہے یا تو ہوتی نہیں ہے یا پھر جو اس کا پریشر ہے وہ بالکل لو ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں مجبوراً جو ہے وہ سلنڈر بھروانے پڑ رہے ہیں۔ ਉਜਰਾ ਸ਼ਾਹ ਮਕੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। LPG ਸਿਲੰਡਰ ਲੋਕੀ ਭਰਾਉਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਨੇ, ਬੱਚੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕੈਡਮੀਆਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ حجرہ شاہ مقیم کے جتنے بھی نواحی علاقے ہیں یہاں پر سوئی گیس کا جو پریشر ہے اس کے درینہ مسئلے کو حل کیا جائے۔ گیس نہ آنے کے باوجود بھاری بھرکم بل ادا کرنے والے شہریوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا جائے تاکہ خواتین امور خانہ داری احسن سر انجام دے سکیں۔ کیمرمین شفقت علی۔ بہاولپور لاکھوں روپے لگا کر شہر کے خوبصورت گیٹ تو تعمیر کر دیے گئے مگر اس کے باہر کے روٹس نہ بنائے گئے۔ احتجاجی مظاہرین کا کہنا ہے کہ احمد پوری گیٹ سے جنازگاہ کو جانے والے راستے کو فی الفور بنایا جائے۔ مزید جانتے ہیں بہاولپور سے اسامہ کاشف کی رپورٹ میں۔ احمد پوری گیٹ کے تاجر سراپا احتجاج ہیں۔ احتجاج میں تاجران کے ساتھ ساتھ اہل علاقے کے لوگ بھی شریک ہیں۔ اختر لنگا اور دیگر شرکا نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، سر آپ دیکھیں پیچھے دیکھیں یہاں پہ کتنا پانی ہے، یہاں پہ خواتین کا گزرنا مشکل ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں عوام پریشان ہے اور دکاندار پریشان ہے، کاروبار ختم ہو گیا، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ ہم انتظامیہ سے ڈپٹی کمشنر سے اپیل کرتے ہیں، احتجاج ہم کرتے ہیں، اس کو فوری طور پہ مرمت کی جائے روڈ کو۔ انتظامیہ سے التماس ہے کہ یہ احمد پوری گیٹ اور یہ چوک فورا یہ گڑھ ہیں، یہاں سے یہ مین بازار ہے، عورتیں گزرتی ہیں، یہاں سے بچے گزرتے ہیں، جنازے گزرتے ہیں اور بڑی مشکلات ہیں۔ تو یہ انتظامیہ سے التماس ہے کہ یہ ہمیں روڈ بنا کر دیں اور مہربانی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ اسامہ کاشف، کوہ نور ٹی وی، بہاولپور۔ خبر شامل کریں ساہیوال سے، جہاں المناک حادثہ پیش آیا۔ زہریلا ملک شیک پینے سے 2 بچے جاں بحق ہو گئے جبکہ 3 بچوں کو تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈسپینسری روڈ کے رہائشی ملک آصف نے گھر پر بچوں کے لیے ملک شیک بنایا تھا۔ ملک شیک پیتے ہی بچوں کی حالت بگڑ گئی۔ 7 ماہ کا انس، 3 سال کی حرم جبکہ 13 سالہ ابیہا، 11 سالہ فائقہ اور 6 سالہ ایمان کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ آپ کو افسوسناک خبر کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ساہیوال میں افسوسناک حادثہ پیش آیا۔ زہریلا ملک شیک پینے سے 2 بچے جان کی بازی ہار گئے جبکہ 3 بچوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ڈسپینسری روڈ کے رہائشی ملک آصف نے گھر پر بچوں کے لیے ملک شیک بنایا تھا۔ ملک شیک پیتے ہی بچوں کی حالت بگڑ گئی۔ 7 ماہ کا انس، 3 سالہ کی حرم جاں بحق ہو گئے جبکہ 13 سالہ ابیہا، 11 سالہ فائقہ اور 6 سالہ ایمان کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ اڈا ذخیرہ میں اراضی تنازع پر فائرنگ، احساس ادارے کا ملازم جاں بحق ہو گیا۔ واقعہ لڑائی ڈوگر برادری کے سجاد رفیق اور رفیق کے درمیان پیش آیا۔ گولیاں لگنے سے صفدر موقع پر ہدم توڑ گیا۔ 2 افراد کو تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈی ایس پی میاں عبدالرؤف موقع پر پہنچ کے پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر رول ہیلتھ سینٹر منتقل کر دیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ چونیا کے نواحی گاؤں میں فرضی گراؤنڈ کا انکشاف۔ گراؤنڈ کے نام پر لاکھوں روپے کے فنڈ تحصیل انتظامیہ اور سپورٹس افسر نے ہضم کر لیے اور اس کے بعد بھی گراؤنڈ پر قبضہ کروا دیا۔ مزید جانتے ہیں یاور حسن کی اس رپورٹ میں۔ چونیا تحصیل سپورٹس افیسر کی ملی بھگت سے کھیل کے گراؤنڈ پر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ لاکھوں روپے کے فنڈ محکمہ سپورٹس اور تحصیل انتظامیہ کے عشرباز سے مٹی میں مل گئے ہیں۔ سدا اتاڑ میں لاکھوں روپے خرچ کر کے بنایا گیا کھیل کا گراؤنڈ جس پر بااثر افراد نے ہل چلا کر قبضہ کیا ہوا ہے اور مختلف فصلیں کاشت کی ہوئی ہیں جو کہ انتظامیہ کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ سپورٹس افیسر نے فرضی کارروائی اور دکھاوے کے لیے لاکھوں روپے کے فنڈ کے عوض میں گراؤنڈ بنایا تھا اور چند دنوں بعد ہی اپنی برادری کے
असर अशखास को कब्जा करवा दिया। खिलाड़ियों का असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया और डीसी कसूर और चेयरमैन स्पोर्ट्स बोर्ड से ग्राउंड की वागजारी और इंक्वायरी का मुतालबा है। कैमरा टीम के साथ यावर हुसैन। नूरपुर थल इंतजामिया की लापरवाही और अदम तवज्जो की वजह से शहर भर में गटर उबलने लगे। गंदा पानी गलियों में जोहड़ का मंजर पेश करने लगा। शहर में बीमारियां फैलने का अंदेशा। मजीद जानते हैं अमर जलील जोइया की इस रिपोर्ट में। शहर भर का शहरी निज़ाम नकारा होने की वजह से शहरियों के लिए वबाल जान बन चुका है। रही सही कसर इंतजामिया के कई रोज तक सफाई न करके पूरी कर दी है, जिसकी वजह से शहर भर की मुतअद्दिद गलियों में सीवरेज का गंदा पानी जोड़ का मंजर पेश कर रहा है। उबलते हुए गटरों से निकलने वाले गंदे पानी से उठने वाला ताफुन शहरियों में सांस की बीमारियों का सबब बन रहा है, तो दूसरी जानिब शहर भर में जगह जगह गंदगी के ढेर भी इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल रहे हैं। शहरियों ने पंजाब हुकूमत और ज़िली इंतजामिया से शहर भर की सफाई समेत सीवरेज निज़ाम की बहाली महकमे की जानिब से मिले हर टास्क को बरवक्त पाया तकमील तक पहुँचाया। कारकर्दगी मजीद बेहतर बनाने के लिए दिन रात कोशा हैं। महकमा जंगलात के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर अमीन इस्लाम खटक ने कहा कि जंगलात की अराजी की इंच इंच की हिफाजत करना हमारा मकसद है। मजीद जानते हैं डेर इस्माइल खान से सैयद रसूल मदनी की इस रिपोर्ट में। हमें डिपार्टमेंट की जानिब से जो भी टास्क दिया गया, हमने उसको पाया तकमील तक पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की। दरख्त लगाना कौमी फरीजा है, लेकिन इसमें आवाम का ताउन इससे भी ज्यादा अहम है। ये कहना था महकमा जंगलात डेर इस्माइल खान के DFO अमीनुल इस्लाम खटक का। कोहिनूर टीवी से बात करते हुए उनका कहना था कि हम लोगों को लाखों की तादाद में पौधे फराहम करते हैं ताकि ग्रीन पाकिस्तान का वजूद अमल में लाया जा सके, लेकिन उन पौधों की हिफाजत उस तरह से नहीं की जाती जिस तरह के करनी चाहिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें मौका दिया कि हम अपना जो विज़न है वो लोगों के साथ शेयर करें और जो कुछ हम कर चुके हैं वो भी हम शेयर करें। ये है कि हमारे जो KPK में हैं तो 2 मेजर प्रोजेक्ट्स थे हमारे चले थे। एक बिलियन ट्री एफॉरेस्टेशन के नाम से, दूसरा 10 बिलियन ट्रीज एफॉरेस्टेशन के नाम से, जो कि अभी बस कंक्लूडिंग फेज़ में है। तो इस हवाले से जो हमारा जो प्रोजेक्ट का जो डॉक्यूमेंट था, तो हर डिस्ट्रिक्ट को या हर डिवीज़न को, क्योंकि हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज थोड़ी सी डिस्ट्रिक्ट से अलग होती हैं, तो उनको एक ख़ास टारगेट दिया गया था और उस टारगेट को अचीव करने के लिए जो चीज़ें वो मुयसर कर सकते थे वो उन्होंने दी। और अल्हम्दुलिल्लाह डी खान फॉरेस्ट डिवीज़न को जितने भी टारगेट्स मिले थे वो उन्होंने अचीव। डिपार्टमेंट का एक ख़ास मैंडेट है, वो मैंडेट ये है कि हम ज़्यादा तौर पे जो सरकारी ज़मीनें होती हैं जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास होती हैं तो वो हम टेकअप करते हैं। इसके अलावा अगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को हमारी कहीं पर ज़रूरत होती है, जिस तरह आपने कहा कि दरिया के किनारों की कटआउट है, तो अगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हमारे साथ या हमें या उनको हमारी ज़रूरत होती है। रोजपुर के नवाही इलाके में मुसल्लह अफराद की फायरिंग, वकील जाँ बहक हो गया। वकील नूरुल इलाही को इंडस हाई के करीब निशाना बनाया गया। बेटे फरियाद की मुद्दत में कमाल, हुसैन, हनीफ, तारिक और अशरफ समेत 7 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बावजूद महंगाई का जिन बेकाबू। भवाना में अशिया खुरनोश गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो चुके। गिरा फरोश और नाजायज मुनाफाखोरों ने फिर पर फैलाने शुरू कर दिए। चीनी, आटा, घी, दालें, गोश्त, फल, सब्जी, सब्ज मसालाजात की कीमतों में भी बेतहाशा इजाफा। शहरियों की चीखें आसमान को छूने लगी। मज़ीद जानते हैं मलिक जाफर अली की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, बवाना हुकूमत की तरफ से पेट्रोलियम मसनूआत में कमी हुई, मगर इसके बावजूद महंगाई का जिन बेकाबू है। एशिया खुर्दनोश गरीब की पहुंच से बिल्कुल दूर हो चुकी है, जबकि गिरां फरोश और नाजायज मुनाफाखोरों ने पर फैला लिए। चीनी, आटा, घी, दालें, गोश्त, चिकन, मछली और एशिया खुर्दनोश, फल, सब्जी, सब्ज मसाला जात की कीमतों में बेताशा इजाफा होने से शहरियों की चीखें आसमान को छूने लगी हैं। गिरां फरोश नाजायज मुनाफाखोर फायदा उठा रहे हैं। चीनी और घी गरीब की पहुंच से बिल्कुल दूर हो चुका है। शहरियों का कहना है कि पहले भी हम बिजली के बिल ज्यादा होने की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हैं, ऊपर से खाने पीने की अशिया बहुत महंगी मिल रही हैं, इसलिए हमारे बच्चों का पेट पालना बहुत मुश्किल है। हमारा हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि महंगाई को कंट्रोल करें ताकि हम गरीब दिहाड़ीदार लोग अपने बच्चों को 2 वक्त।
रुख करें बहावल नगर का, जहां चकला लीका के इलाके में पहुंची कोहे नूर की टीम, जहां इंतजामिया का एक नुमाइंदा भी दाद रसी के लिए न पहुंचा। मुतासर शख्स का कहना है कि आपके अलावा कोई भी शख्स हमारा हाल पूछने नहीं आया। मजीद जानते हैं शहबाज प्रिंस से। जी शहबाज बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बहावल नगर के अथाड़ के इलाके बिंडी लालेका में, जहाँ पर सैलाबी रेलवे ने काफ़ी तबाही मचाई हुई है। और हमारे साथ मौजूद है इस वक्त एक किसान जो कि झोपड़ी लगाए अल्लाह के आसरे यहाँ पर मौजूद है। सर, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਇਮਦਾਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਵਾਸਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਸੇ ਖੁਰਾਕ ਵਾਸਤੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਨਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ? ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਕੋਈ 18-19 ਲੱਖ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨੂੰ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਨੂੰ? ਅਸੀਂ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਣਾ ਵੀ ਹੁਣ ਉਹ ਫਸਲ ਡੁੱਬ ਗਈ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਠੇਕੇ ਤੇ ਆਈ, ਠੇਕੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਠੇਕਾ ਦਿਓ, ਫਸਲ ਡੁੱਬੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਡੁੱਬੀ। ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖ ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਸਾਡਾ ਠੇਕਾ। ਬੜੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਆਈਆਂ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਆਈ, ਉਹ ਉਮੀਦਾਂ ਵਿੱਚੇ ਰਹਿ ਗਈਆਂ। ਕੋਈ ਦੇਣ ਲੈਣਾ ਉਹ ਕਰਨਾ, ਹਾਂ ਅੱਗੂ ਠੇਕੇਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮਗਰ ਲੱਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਆਨੇ ਠੇਕਾ ਦਿਓ जी सानू। जी, जैसा कि आपने सुना, ये थे अथाड़ के इलाके में लाले का, भिंडी लाले का के इलाके में हम मौजूद है। आप देख सकते हैं, मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है। ये देखें झोपड़ी ये है, यानी कि डालकर यहाँ पर ये लोग बैठे हैं। इसके नीचे धूप हो, साया हो, तूफान हो, आंधी हो, जो भी है अल्लाह के आसरे पे यहाँ पर ये अपने झोपड़ी के नीचे आस लगाए बैठे। इनका कहना है कि इंतज़ामिया की जानिब से कोई इमदादी कार्रवाई नहीं की गई, कोई इंतजाम नहीं किए गए। इनके जो जानवर जो है वही भूखे मर रहे हैं, इनके पास चारा तक भी नहीं पहुँचा। इनका कहना है कि फसलों का नुकसान हो गया है, उससे उम्मीदें भी जुड़ी हुई थी कि काश कि उसको फसलें रहती तो हम अपने बच्चों की शादी भी कर सकें। तो लिहाजा इंतज़ामिया को चाहिए कि वज़ीर आज़म को चाहिए कि इन गरीबों की, इन किसान की यानी कि दाद रसी की जाए ताकि इनके जो ज़िंदगी के अच्छे दिन आ सकें। कराची सरजानी में आजिज़ सिंध गुलाम नबी मेमन ने इनक्लेम्ड पुलिस प्रॉपर्टी यॉट का इफ्तिताह कर दिया। DIG वेस्ट को यॉट के क़याम पर शाबाश भी दी गई। मज़ीद जानते हैं नूर अमीन की इस रिपोर्ट में। कराची में IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने इनक्लेम्ड पुलिस प्रॉपर्टी यार्ड का इफ्तिताह किया। यार्ड सरजानी टाउन में कायम किया गया। DIG वेस्ट को यार्ड के क़याम पर शाबाश भी दी। पुरानी और नाकाबिल इस्तेमाल पुलिस व्हीकल्स की नीलामी के लिए यार्ड में जगह मुख्तस की गई। एडिशनल IG कराची को साउथ और ईस्ट के लिए ऐसे ही यार्ड के क़याम की हिदायत दी गई। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने कहा कि यार्ड के क़याम के लिए तमाम तर मुमकिन सपोर्ट और मामलत फराहम की जाएगी। वेस्ट जोन के अजला सेंट्रल और वेस्ट के तनाजात पर मुश्तमिल व्हीकल्स की पार्किंग का अमल जारी है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल और गरबी के तनाजात की बोर्ड लोकेशन की रहनुमाई कर रहे हैं। अब तक 7000 इनक्लेमेंट मोटरसाइकिल यार्ड में पार्क की जा चुकी है। यार्ड की सिक्योरिटी, दफ्तरी मामलात और देखभाल के लिए बाकायदा ऑफिस कायम कर दिया गया। IG सिंध के हमरा एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो, CPLC चीफ जुबैर हबीब, DIGs वेस्ट CIA और ट्रैफिक के अलावा जिली SSPs कराची भी मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ नूर अमीन मसूद, कोए नूर, कराची। जमीयत उलमा इस्लाम हरीपुर के ज़िला अमीर मौलाना फयाजुर रहमान की क़यादत में वफ़द ने DPO हरीपुर से मुलाकात की। ख्वाजा सराव की जानिब से फहाशी और अरियानी फैलाने के खिलाफ एहतजाज किया गया। जिला भर के उलमा कराम की इकट्ठा होकर एक मुशावरती इजलास में मुनक्किद जुमे के इज्तिमात में आवाज़ उठाने के बारे में DPO हरीपुर को मुतला किया गया, जिस पर DPO हरीपुर ने SHO सिटी और SHO सराय साले को फौरी तौर पर इस कार्रवाई करने के लिए अहकाम जारी किए। SHO थाना सिटी हरीपुर ज़ेब तनोली के ख्वाजा सराव के रिहाइश गाहों पर छापे जिला हरीपुर छोड़ने की हिदायत जारी कर दी। बहावलपुर में मॉडल टाउन ए के सैफुर रहमान एडवोकेट को नामालूम अफराद घर से उठाकर ले गए और नामालूम मकाम पर ले जाकर तशद्दुद का निशाना बनाया। गोली मारकर रास्ते में फेंक कर फरार। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू कर दी। रेस्क्यू ने मौका पर पहुंचकर जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जैकबाबाद के नवाही इलाके थाने के हदूद में दो ग्रुपों में तसादुम फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक हो गया। मरने वाले शख्स की शिनाख्त सफरुल्लाह दहानी के नाम से हुई। वाक़या दरीना दुश्मनी के बायस पेश आया। पुलिस ने लाश को अपनी तहवील में लेकर जरूरी कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया।
मेयर हैदराबाद के दफ्तर के बाहर बल्दिया मुलाजमीन का एहतजाजी मुजाहरा, नारेबाजी की गई। कई माह से तनख्वाहें नहीं मिल सकी। हुकूमती बेहिसी के सबब मुलाजमीन फाके कशी की जिंदगी गुजारने लगे। मज़ीद जानते हैं मुजाहिरीन ने क्या कहा। नहीं मिल रही, ईद पे भी हमें सैलरी नहीं मिली। अब जब हम कल एमसी साहब के पास सिटी ऑफिस में गए तो एमसी साहब ने हमें ये जवाब दिया कि आप लोगों को फारग कर दिया गया है, आप लोगों को लेटर मिल जाएगा। तो तनख्वाह का जहाँ तक हमने उनसे कहा कि हमारी तनख्वाह, तो बोला आपकी तनख्वाह का भी कोई भी नहीं है, देखेंगे जब तनख्वाह का कोई सिस्टम बनेगा। तो सर हम कहाँ जाएं, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हमारे किराए के मकान हैं, हम कहाँ जाएं गरीब, हम खुदकशियाँ कर लें इस महंगाई के दौर में। पहले हमारी तनख्वाह थी 25,000 से इन लोगों ने 3 महीने तक हमारे को 25 दी गवर्नमेंट के ऐलान के मुताबिक। 3 महीने के बाद 25,000 से इन्होंने मिलके तनख्वाह हमारी 19,000 कर दी। वो 6,000 हमारे कहाँ गए। अब जबकि 32,500 का ऐलान हुआ है गवर्नमेंट का, तो हमें तो 19 भी नहीं मिल रहे बल्कि इससे भी फारग कर दिया। पीपल पार्टी का तो ये मंशूर है कि रोटी कपड़ा मकान, हमें तो ये मंशूर से निकाला जा रहा है। हमें बताएं कि रोटी कपड़ा मकान देने का मंशूर है या लेने का है। खुदारा हमारे बच्चों पे रहम करिए। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अशरफ मेव है और मैं बल्दिया में पिछले 12 साल से मुलाजमत कर रहा हूँ। मुलाजमत के दौरान ही हमें जो है काफ़ी परेशान किया जा रहा था। हर साल जो है कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता था बजाय पक्का करने के, जबकि वज़ीर आला सिंध ने 25,000 रुपये जो तनख्वाह की थी, हमें वो भी तनख्वाह पूरी नहीं दी जा रही थी, हमें 19,000 रुपये दिए जा रहे। रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की हदूद में 350 गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज का इंकशाफ, RDA की जानिब से कार्रवाई न होने की वजह से आवाम के अरबों रुपए दाव पर लग गए। आवाम ने चीफ सेक्रेटरी और निगरान वज़ीर आला से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। मज़ीद जानते हैं आमिर अखलाक की इस रिपोर्ट में। रावलपिंडी RDA की हदूद में 350 के करीब गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियां परवान चढ़ गई। स्कीम सुपरिटेंडेंट शफकत शाह और 3 इंस्पेक्टर तारिक कंबोज सारे मामले से लाइलम निकले। दूसरी तरफ इतनी ज्यादा गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियों का परवान चढ़ना RDA पर सवालिया निशान उठने लग गए। स्कीम इंस्पेक्टर की गफलत की वजह से अवाम के करोड़ों रुपए दाव पर लग गए। शहरी हलकों का वजीर आला और चीफ सेक्रेटरी से नोटिस लेने का मुतालबा। कैमरामैन उमर सलीम के साथ सैयद आमिर इखलाक, KN न्यूज। अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के 781वें उर्स की तकरीबात जारी। मुल्क भर से बड़ी तादाद में अकीदतमंदों की आमद का सिलसिला भी जारी। तफसीलात के लिए देखिए तारिक सजाद चिश्ती की ये रिपोर्ट। पाकपतन में अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का उर्स जारी। मुल्क के तूलो अरज से आए ज़ायरीन तकरीबात में शिरकत की सादत हासिल कर रहे हैं। साहबजादा दीवान अहमद मसूद चिश्ती ने कहा कि 781वां उर्स की रवायती तकरीबात का सिलसिला जारी है, जो दीवान मसूद चिश्ती शहजादा नशीन दरबार आलिया अंजाम दे रही हैं। दुनिया भर से लोगों की वसी तादाद यहाँ पे पहुँचना शुरू हो चुकी है। जो लोग यहाँ पे अपनी मुरादें पूरी कर रहे हैं, हाजिरी पेश कर रहे हैं और यहाँ पे लंगर का वसी पैमाने में इंतजाम किए गए हैं। पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर फैज़ हासिल करने के लिए आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी यहाँ से फैज़ हासिल कर रहे हैं। उर्स के तकरीबात में सजादा नशीन अजीज मक्की दीवान साजिद मुश्ताक चिश्ती, पीर फाज चिश्ती समेत मुख्तलिफ दरगाहों के सजादगान ने शिरकत की। चीन के ताउन से तैयार करदा मजीद 2 जंगी बहरी जहाजों पर PNS टीपू सुल्तान और PNS शाहजहां बहरी बेड़े में शामिल हो गए। पाक बहरिया तर्जुमान के मुताबिक चीन के ताउन से तैयार करदा मजीद 2 054 अल्फा फ्रेगेंट्स की बहरी बेड़े में शमूलियत की तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। पाकिस्तान नेवी डॉकयार्ड, आमदिप नेवल चीफ जस्टिस एडमिरल और अमजद खान न्याजी ने वज़ीर दिफा का इस्तकबाल किया। तकरीब में सिविल और मिलिट्री अफसरान और चीनी शिप यार्ड के नुमाइंदों ने खुसूसी शिरकत की। PNS शाहजहां और PNS टीपू सुल्तान जदीद हथियारों और सेंसर से लेस कसीर अल मकासिद जहाज है। मेहमान खुसूसी ने PNS शाहजहां और PNS टीपू सुल्तान की कमांड की। स्कोल्स कमांडर पाकिस्तान फैक्ट के हवाले कर दिया गया। तर्जुमान ने कहा कि वज़ीर दिफा ने खित्ते में बहरी अमन इस्तेहकाम के हवाले से पाक बहरिया की काबिशों की तारीफ की है। आम, जिसे फलों का बादशाह कहा जाता है, आम को अपने लजीज जायके की वजह से दुनिया भर में शोहरत हासिल है। पाकिस्तान में आम की 100 से ज्यादा इकसाम मौजूद हैं और पाकिस्तान का आम मुख्तलिफ ममालिक में एक्सपोर्ट भी किया जाता है। अपनी अफादियत की बदौलत ये सिर्फ एक फल ही नहीं बल्कि
اس کے اندر بے شمار امراض کا علاج بھی موجود ہے۔ اسلام آباد سے رپورٹ کر رہی ہیں عائشہ محمود۔ آم کی مخصوص مہک اور ذائقہ کسے پسند نہیں؟ آم جسے پھلوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے، اس کے عشاق میں بر صغیر کی عظیم ہستیاں شامل ہیں۔ فارسی کے ممتاز شاعر امیر خسرو نے تو آم کو فخر گلستان کہہ رکھا تھا۔ غالب کے نزدیک آم کی پسندیدگی کا پیمانہ یہ تھا کہ آم میٹھے ہوں اور بہت ہوں۔ نباز قوم اکبر الہ آبادی اور شاعر مشرق علامہ اقبال کی آم سے رغبت کسی سے ڈھکی چھپی نہ تھی۔ اکبر الہ آبادی تحفتاً آم اپنے دوستوں کو بھجوایا کرتے تھے۔ آم کی پاکستان میں 100 سے زائد اقسام ہیں، جن میں چونسا، سندھڑی، دیسی دو سہری، انور رٹول اور لنگڑا بہت مشہور ہیں۔ خوبصورتی اور مٹھاس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو انور رٹول کو بہترین آم سمجھا جاتا ہے۔ آم ایک ایسا پھل ہے جو بچے ہوں یا بڑے ہر کسی کا پسندیدہ پھل ہے۔ پاکستان کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں آم کی اچھی پیداوار ہے، اور پاکستان کا آم دوسرے ممالک میں بھی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ خاص طور پر UAE کے عوام پاکستانی آموں کو بہت پسند کرتے ہیں۔ پاکستان سے حکومتی سربراہان جب بھی کسی ملک کے دورے پر جاتے ہیں تو اپنے ساتھ آموں کا تحفہ لازمی لے کے جاتے ہیں۔ پاکستان میں سندھ میں آم کی پروڈکشن تقریباً 30% اور پنجاب میں 70% ہے۔ آم پاکستانی ایکسپورٹ کا خاص حصہ ہے، اور پاکستان کے آم دنیا بھر میں بہت مشہور ہیں اور ان کی بہت مانگ ہے۔ رواں سال آم کی فصل کو موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس کی وجہ سے آم کی فصل میں 20% کمی ہوئی ہے۔ ملک میں آم کی پیداوار کو مزید بڑھا کر پاکستان اس کی ایکسپورٹ میں اضافہ کر کے مزید زیر مبادلہ کما سکتا ہے۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ اسلام آباد میں سائبر کرائم سرکل کے مختلف کارروائیاں، بلیک میلنگ میں ملوث آن لائن لون ایپس کے 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان میں محمد عمیر، خرم عباس، سید علی نور، مشاہد انور، امیر جلیل اور طلحہ احمد شامل ہیں۔ ملزمان شہریوں کو مختلف فون نمبر سے دھمکیاں میز کالز کر کے ہراساں کرتے تھے۔ NBFC سے غیر منظور شدہ گیٹ وے گیمز، جیکب.com، ڈراپ زون اور کورنیشیا کمیونیکیشنز کے ذریعے شہریوں کو قرض فراہم کرتے تھے۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپہ مار کارروائیاں جاری۔ ملزم مشاہد انور، امیر جلیل اور طلحہ احمد جعلی آن لائن ایپس، آسان قرضہ اور فوکس لون کے ذریعے قرضہ فراہم کرتے تھے۔ بعض شہریوں کو ایڈٹ شدہ قابل اعتراض تصاویر اور کال کے ذریعے بھی ہراساں کیا جاتا تھا۔ جعلی کمپنی کے دفتر سے ملنے والے 20 موبائل فونز اور 10 لیپ ٹاپس کو بھی ضبط کر لیا گیا۔ ملزمان کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ بھی درج کر لیا۔ اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل کے اسلام آباد میں بڑی کارروائی، I-8 سے انسانی اسمگلر کا گروہ پکڑا گیا۔ سب انسپیکٹر شاکر نے ٹیم کے ہمراہ کال سینٹر پر چھاپہ مارا۔ ملزم حسیب احمد اور افضال احمد کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان SH کمیونیکیشن کے نام سے غیر قانونی کال سینٹر چلا رہے تھے۔ غیر قانونی ویزا اور بیرون ملک ملازمات کا کاروبار بھی چلا رہے تھے۔ ملزمان بھاری رقوم کے عوض بیرون ملک ملازمت کا جھانسا دیتے تھے۔ قبضے سے متعدد معاہدے اور گارنٹی چیک برآمد ہوئے۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزم واٹس ایپ پر سادہ لو شہریوں کے ساتھ ڈیل کرتے تھے۔ مجرمانہ سرگرمی میں وسیع نیٹ ورک ملوث ہے۔ نیٹ ورک کے باقی ارکان کی گرفتاری کے لیے چھاپہ مار کارروائیاں جاری۔ واسطہ لاہور کا ڈیجیٹلائزیشن کا سفر جاری۔ جیز پاکستان کے وفد کی واسطہ ہیڈ آفس آمد۔ MD واسطہ غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس۔ جیز کیش اور واسطہ لاہور ریئل ٹائم بل کلیکشن لائیو کال کر دی گئی۔ صارفین کو اب گھر بیٹھے بل جمع کروانے کی سہولت بھی ملے گی۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ واسطہ لاہور کا ڈیجیٹلائزیشن کا سفر جاری۔ جیز پاکستان کے وفد کی واسطہ ہیڈ آفس آمد۔ MD واسطہ غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس۔ جیز کیش اور واسطہ لاہور ریئل ٹائم بل کلیکشن لائیو کر دی گئی۔ صارفین کو اب گھر بیٹھے بل جمع کروانے کی سہولت بھی موجود ہوگی۔ اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں کامران علی سے۔ جی کامران بتائیے گا کیا اپڈیٹ ہے؟ جی MD واسطہ غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد کیا ہے۔ جیز کیش اور واسطہ لاہور
ریئل ٹائم بل کلیکشن لائیو کر دی گئی ہے اور واسا لاہور کے صارفین کو اب گھر بیٹھے بل جمع کروانے کی سہولت بھی ملے گی۔ ڈیجیٹل بینکنگ سے واسا لاہور کے صارفین ایک کلک پر بل بھی جمع کرا سکیں گے۔ صارفین جیز کیش اپلیکیشن کی مدد سے اپنا بل فوری جمع کروا سکیں گے۔ 5 جون سے 20 جولائی تک 92,000 سے زائد واسا صارفین نے جیز کیش کی مدد سے 11 کروڑ سے زائد رقم جمع کروائی۔ بہت جلد واسا صارفین بل کی کروائی گئی اقساط کو بھی جیز کیش کے ذریعے جو ہے وہ جمع کروائیں گے۔ اجلاس میں ویب سائٹ اور QR کوڈ کے ذریعے بل کلیکشن کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ریئل ٹائم ٹرانزیکشن سے صارفین کو دوبارہ بل لگ کے آنے جیسی شکایات سے چھٹکارا بھی ملے گا۔ اس موقع پر بہترین کارکردگی دکھانے والوں کو شیلڈ اور سرٹیفکیٹ سے نوازا بھی گیا۔ اجلاس میں DMD میاں منیر، ڈائریکٹر فنانس اطہر محمود، ڈائریکٹر عبداللطیف، ایکسین مدثر جاوید اور جیز کیش سے عارف چودھری، موئک حمد طارق، ریجنل مینیجر ولید حبیب، عائشہ اکرم نے بھی شرکت کی ہے۔ جی بہت شکریہ کامران علی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خبروں کی تمام تر تفصیلات آپ نے جانی اور اس کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔